ای امی ها، ای جان خدیجه، ای مادر حسنه، ای فاطمه زهرا، ای فاطمه زهرا، ای امی ها، ای جان خدیجه، ای مادر حسنه، ای فاطمه زهرا، یا زهرا زهرا یا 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 زهرا. तेरी ही रोटी पे सारे फरिश्तों का होता है अर्शे वरी पर गुजारा, तेरे ही बच्चों का चांद खिलौना है, तेरी ही चौखट पे उतरा सितारा, तेरे ही दर पर नबी ने सलामी दी, तेरे ही आंगन में कुरान आया, इस उम्मत के लोगों ने कैसा जलाया। या ज़हरा ज़हरा या ज़हरा, या ज़हरा ज़हरा या ज़हरा, या ज़हरा ज़हरा या ज़हरा, या ज़हरा ज़हरा या ज़हरा। ताज़ीम को जिसकी सरकार उठे, कोई ऐसा आलम में आया नहीं है, मरियम हव्वा आसिया सारा में रुतबा किसी ने पाया नहीं है, गुंबद खजरा के साए तले गूंजती है आवाज़े पैगंबर, मगर तेरी तुर्बत पे साया नहीं है। या ज़हरा ज़हरा या ज़हरा, या ज़हरा ज़हरा या ज़हरा, या फातिमा, या ज़हरा ज़हरा या ज़हरा, या ज़हरा ज़हरा या ज़हरा। مریم از یک نسبت عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز، نور چشم رحمت للعالمین، آن امام اولین و آخرین، آن که جان در پیکر گیتی دمید، روزگار تازه آیین آفرید، بانو آن تاجدار حلتا، مرتضی مشکل کشا شیر خدا، مادر آن مرکز پرکار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق، در نوای زندگی سوز از حسین، اهل حق حریت آموز از حسین، نوری و آتشی فرمان برش، که رضایش در رضای شوهرش، رشته آیین حق زنجیر پاست، پاس فرمان جناب مصطفیٰ، ورنگرده غربتش گردیدمی، سجد قامر خاک او پاشیدمی، یا فاطمه.